बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूती कपड़े पर नमक छिड़ककर गैर ज़रूरी बालों पर रगड़ने से बाल ख़त्म हो जाते हैं। अपने रिज़्क रोज़ी में बरकत चाहते हो तो रोज़ाना आयतल कुर्सी पढ़कर काम शुरू किया करो। तेज़ाबियत से बचने के लिए खाना थोड़ा खाओ। कमज़ोरी बढ़ जाए तो इलायची को गुड़ वाले पानी में डाल कर पियो। कच्ची गाजर खाने से खून गाढ़ा नहीं होता। पालक खाकर फौरी सो जाने से नींद ठीक तरह से नहीं आती। नाजरीन, हल्दी का इस्तेमाल चेहरे को जवान रखता है। जो ज़्यादा सोता है वो बहुत उदास रहता है। अंजीर के इस्तेमाल से गाल गुलाबी होते हैं, मैदा ठीक होने लगता है और जिस्म में ताकत आती है और बदहज़मी दूर होती है। नाजरीन, कलवंजी का इस्तेमाल करें, ये आपके लिए फ़ायदा मंद है क्योंकि कलवंजी में मौत के अलावा हर बीमारी की शिफा है। सुबह की सुस्ती और काहली से बचने के लिए हल्दी इस्तेमाल ज़रूर करें। नाजरीन, क्या आप जानते हैं रोज़ाना मुस्कुराते हुए 10 मिनट पैदल चलना डिप्रेशन को दूर करता है। जिनकी औलाद ना होती हो वो जुम्मे वाले दिन यतीम और मस्कीन बच्चों को खाना खिलाया करें। बहुत जल्द अल्लाह उनको औलाद अता करेगा। सौंफ खाने से पेट ख़राब नहीं होता। रात के वक़्त वज़ू करके सोया करो, बरकत होती है। नाजरीन, इल्म की ज़बान सदाकत और ज़ाहिर की ज़बान हमाकत है। घर में लीमू का पौधा लगा हो तो मच्छर नहीं आते। नाजरीन, नीम के दरख्त के साए तले बैठने से मोटापा और 100 बीमारियां दूर होती हैं। मर्दाना ताकत चाहते हुए कि कभी ख़त्म ना हो तो गैर ज़रूरी बालों को टाइम पर साफ़ कर लिया करें। कश्मीरी चाय पीने से पेट में गैस नहीं बनती। सोने से पहले नाफ में बादाम के तेल के कतरे लगाने से जिल्द चमकदार और ख़ूबसूरत हो जाती है। नाजरीन, पलकें लंबी करने के लिए रोज़ाना पलकों पर रात को सोने से पहले तेल लगाना चाहिए। सफ़ेद मुर्ग घर में पालने से रिस्क में इजाफ़ा होता है। फरिश्ते आते हैं। नाजरीन, गंदम के आटे की रोटी खाने से मैदा मजबूत हो जाता है, जबकि सफ़ेद आटे की रोटी से मैदा कमज़ोर हो जाता है। नाजरीन, आँखों पर मस्कारा और नकली पलकों के इस्तेमाल से आँखों की बिनाई कमज़ोर हो जाती है और आँखों में मुख्तलिफ़ किस्म के इन्फेक्शन होने का ख़तरा होता है। मेकअप का ज़्यादा इस्तेमाल करने से कैंसर होने का ख़तरा होता है। नाजरीन, होंठों पर ज़्यादा लिपस्टिक का इस्तेमाल से होंठों का कुदरती रंग काला पड़ जाता है। नाजरीन, जो लोग दूध में गुड़ मिलाकर पीते हैं उनके पेट में जमा हुई चर्बी में कमी आने लगती है। नाजरीन ग्रामी, मोटापे से छुटकारा मिल जाता है और कब्ज़ का मसला नहीं होता। नाजरीन, खीरा खाने से जल्दी बुढ़ापा नहीं आता। खुश्क रोटी खाने से जवानी बरकरार रहती है। ज़्यादा बहस करने से अक्ल में कमी आती है। नाजरीन, रात को सोने से पहले आईब्रोज़ पर सरसों का तेल का मसाज करने से नज़र कमज़ोर नहीं होगी। मोटी औरतें मोटापे से निजात चाहती हैं तो निहार मुँह पानी में लीमू और अदरक का रस मिलाकर पीने से चर्बी पिघल जाएगी। नाजरीन, चने की दाल के अंदर सौंफ मिलाकर खाने से जवानी बरकरार रहती है। समंदरी नमक इंसान के वज़न को कम करता है। नाजरीन, निहार मुँह शहद चाटने से आपका हाफ़ज़ा तेज़ हो जाता है। तेज़ खुशबू सूंघ कर सोने से नींद ज़्यादा आती है। नहाने के बाद अपने बालों पर तौलिया लपेटने से बालों की चमक ख़त्म हो जाती है। सलाद में बंद गोभी के पत्ते चबाने से पेशाब खुलकर आता है। सुबह के वक़्त अनार खाओ, खून पैदा होता है। नाज़रीन ग्रामी, रोज़ाना 1 चम्मच करेले का जूस पीने से शुगर की बीमारी ख़त्म होती है। नमकीन चीज़ें ज़्यादातर रात के वक़्त खाया करो, फ़ायदा देंगी।
गन्ने का रस बदहज़मी ख़त्म करता है। मूली का रस पीने से पित्ते की पथरी बनना बंद हो जाती है। कम मिर्च मिसाले इस्तेमाल करने वाले बंदे का मैदा कभी ख़राब नहीं होता। निहार मुँह 2 अखरोट खा लेने से जिस्म का दर्द और कमर का दर्द ख़त्म हो जाता है। सफ़ेद प्याज का रस बालों में लगाओ, बाल गिरना बंद हो जाएंगे। मछली खाने से आपकी जिल्द चमकदार हो जाती है। मछली खाने से और ज़हनी तनाव से बचे रहते हैं। मछली का इस्तेमाल बालों की कुदरती नशोनुमा करता है। मछली खाना दिमाग, याददाश्त और दिल के लिए फ़ायदेमंद है। हाथ पांव सुन्न होने लगें तो ये चीज़ों से परहेज़ करें। कोल्ड ड्रिंक, चावल, दही और लस्सी। जो औरतें मेथी दाने रोज़ाना रूटीन से इस्तेमाल करती हैं वो देर तक जवान रहती हैं। नाजरीन, अगर हिचकी ना जा रही हो तो मिसवाक करें और कुछ देर मुंह में फेरते रहें। इंशाअल्लाह हिचकी कैसी भी हो ठीक हो जाएगी। रोटी खाने से कबल एक इलायची का दाना चबा लिया करो, रोटी जल्दी हज़म हो जाएगी। नाजरीन, अनार का इस्तेमाल शुगर और ब्लड प्रेशर के मरीज़ों के लिए बहुत मुफीद है। हमल के दौरान पेट पर पड़ने वाले निशानात से बचने के लिए औरत को चाहिए कि वो हमल के दौरान पेट पर सरसों के तेल में लीमू मिलाकर 3 से 4 मरतबा दिन में मसाज करे। ऐसा करने से पेट पर खारिश के निशानात नहीं पड़ेंगे। सरसों का तेल पिंडलियों पर मसल लेने से बदन की सारी थकावट उतर जाती है। नाजरीन, ठंडे पानी के इस्तेमाल से आपके बाल झड़ने लग जाते हैं। खाली पेट नहाओ, जिस्म में गर्मी से बच जाओगे। नाजरीन ग्रामी, बिल्ली घर में पालोगे तो दिल का दौरा नहीं पड़ेगा। कपड़ों पर जंग लग जाने की सूरत में लीमू रगड़ने से दाग ख़त्म हो जाते हैं। अंगूर खाने से बलगम ख़त्म होती है। पेट के दाईं जानब सूजन आए तो आपको मसाने की कमज़ोरी है। चावल खाने से पहले 2 गिलास पानी पी लें, ज़िंदगी भर चेहरा साफ रहेगा। घर में सुबह सुबह परिंदों की आवाज़ का आना घर में बरकत होने की निशानी है। जैतून का तेल आंखों पर डालने से नज़र तेज़ होती है। नज़र बद का रूहानी इलाज, 1 मरतबा सूरह कौसर पढ़कर बच्चे के सीधे गाल पर दम करें। दूसरी मरतबा सूरह कौसर पढ़कर उल्टे गाल पर करें और तीसरी मरतबा पढ़कर उसकी पेशानी पर दम दें। इंशाअल्लाह नज़र उतर जाएगी। शुरू में 3 बार दुरूद शरीफ और 1 बार आऊज़ु बिल्लाह और 1 बार सूरह कौसर से कबल पूरी बिस्मिल्लाह पढ़नी है। नाजरीन, बिस्तर पर सोते वक्त पानी का छेंटा मारने से दिल के दौरे से हिफाजत होती है। नहाने से पहले गैर ज़रूरी बालों पर सरसों का तेल लगाने से शर्मगाह की बदबू कम हो जाती है। असर की नमाज के बाद सोते रहने से भूलने की बीमारी लग जाती है। जो औरतें रोज़ाना सीढ़ियाँ चढ़ती और उतरती हैं उनको घुटनों के दर्द की शिकायत कम होती है। बर्फ़ वाला पानी पीने की आदत टांगों में दर्द की वजह बनती है। गुलाब के फूल चेहरे पर मसल देने से दाग धब्बे ख़त्म हो जाते हैं। रात को बादाम के 4 दाने शहद में भिगोकर खाने से अक्ल बढ़ती है। रोज़ाना नहाने वाले इंसान को फालिज नहीं होगा। सुबह के वक्त सबसे पहले घर की सफाई करने से आपके रिज़्क में बेपनाह इजाफ़ा होता है। नीम गर्म पानी इस्तेमाल करने वाले इंसान को कभी हार्ट अटैक नहीं होगा। हरी सब्जियां मसलन मटर की, पालक वगैरह खाने से डिप्रेशन को दूर भगाया जा सकता है। जो शख्स बेहुदा बातों से खुश रहता है उसकी नाराज़गी की ज़रा परवाह ना करो। नाज़रीन ग्रामी, तवे पर नमक लगा दें, रोटी नहीं फटेगी। दांतों पर लीमू के छिलके रगड़ने से दांतों की पीलाहट ख़त्म हो जाती है। छोटे बच्चे को अगर खांसी है तो उसे छोटी इलायची पीसकर खिला दें, खांसी ख़त्म हो जाएगी। भूलने की बीमारी हो
تو سوتے وقت دودھ میں روغن بادام ڈال کر پینے سے حل ہو جائے گا۔ پیشاب کرنے سے گردے اسی وقت صاف ہو جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، پخانہ کرنے میں زور نہیں لگانا چاہیے۔ تھوڑی دیر دونوں کانوں پر انگلی ڈال کر رکھنے سے دماغ تر و تازہ ہو جاتا ہے۔ سوتے وقت احتلام ہو جاتا ہے تو اسب گول دودھ میں ڈال کر پیو۔ پیشاب کے بعد قطرے آتے ہوں تو سونف اور الائچی کو پانی میں ڈال کر پی لیں۔ ہر 10 دن بعد انڈے کی سفیدی سے پاؤں کا مساج کریں۔ انڈے کی سفیدی سر پر لگانے سے بال نہیں جھڑتے۔ چہرے پر زیادہ خشکی رہتی ہو تو دہی میں 2 دانے پیس کر روز لگائیں۔ سوکھی روٹی کو رات میں دودھ میں بھگو کر رکھ دیں اور صبح اٹھ کر اسے کھا لیں۔ اس سے آپ ہمیشہ جوان اور طاقتور رہیں گے۔ اگر آپ روزانہ رات کو 1 گلاس پانی کے ساتھ 1 لونگ کھا کر سوتے ہیں، آپ کو قبض، پیٹ کا درد، تیزابیت نہیں ہوگی۔ اگر آپ کا رنگ کالا ہے تو ٹالکم پاؤڈر میں سرکہ ملا کر لگانے سے آپ کا کالا رنگ دودھ کی طرح گورا ہو جائے گا۔ کاجل اور سرما دونوں کو لگانے سے آپ کے آنسو ختم ہو جاتے ہیں۔ سورج کی روشنی میں زیادہ دیر بیٹھنے سے چہرے کی جلد سخت ہو جاتی ہے۔ روزانہ 3 کھیرے کھانے سے زندگی میں کبھی لکوہ کی بیماری نہیں ہوگی۔ کالا زیرہ دودھ کے ساتھ کھانے سے زخم بھر جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، پیٹ کی چربی پگھلانے کے لیے دہی میں چٹکی سفید زیرہ ملا کر دن میں 1 بار استعمال کرو۔ چند ہفتوں کے استعمال سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ ناظرین گرامی، گھر میں بلی بچے پیدا کر دے تو گھر کے مالک کو دولت کی کبھی کمی نہیں آتی۔ صبح سویرے بکری کا تازہ دودھ نکال کر پی لینے سے سارا دن صحت اچھی رہتی ہے۔ حاملہ پرندے آپ کا رزق بڑھا دیتے ہیں۔ رات کا کھانا 7 بجے سے پہلے کھا لینا چاہیے۔ ناظرین گرامی، ادرک کو پانی میں ابال کر پینے سے کمر کے نچلے حصے کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ ماش کی دال کھانے سے شوگر سے بچے رہو گے۔ زیادہ لہسن استعمال کرو، وزن میں کمی آنے لگے گی۔ نہار منہ شبنم پر چلو، بلڈ پریشر کنٹرول میں رہے گا۔ ناظرین گرامی، سر کے درمیان والی جگہ پر مسلسل دبانے سے دماغ کو سکون ملتا ہے اور بلڈ پریشر قدرتی طور پر کم ہوتا ہے۔ فالسے کا شربت پی لینے سے معدے کی تیزابیت دور ہو جاتی ہے۔ فارغ رہنے والے انسان کی جلد بہت جلد ڈھل جاتی ہے۔ سب سے اچھی رائے وہ ہے جو نفسانی خواہش سے دور اور راست روی کے نزدیک ہو۔ ناظرین گرامی، جن کا پیٹ نہ صاف رہتا ہو وہ دودھ کے ساتھ سونڈ کا استعمال کریں۔ پودینے اور لیموں کا رس ملا کر پی لینے سے آپ کا ہاضمہ اچھا ہو جائے گا۔ ادرک اور لیموں کا رس ملا کر روزانہ پینے سے وزن میں کمی آنے لگتی ہے۔ ناظرین، مردانہ طاقت میں بے پناہ اضافہ کرنا چاہتے ہو تو روزانہ صرف 1 کیلا کھایا کرو۔ روزانہ 1 سیب نہار منہ کھا لینے سے انسان کی اندرونی بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ ناظرین، آٹا جب بھی گوندھ لیں اس کے بعد لیموں نچوڑ لیں تو آٹا کبھی خراب نہیں ہوگا۔ روزانہ صرف 1 انار انسان کے معدے کی صفائی ہو جاتی ہے۔ میتھی اور پالک کا استعمال ضرور کیا کرو، اس سے پٹھے پتھر جیسے مضبوط ہو جاتے ہیں۔ اپنے رزق میں بے پناہ اضافہ کرنا چاہتے ہو تو صدقہ خیرات کرتے رہا کرو، گناہوں پر توبہ کرو، ذکر اللہ کرو اور عبادت کرو۔ نہار منہ چائے کا استعمال سے گردے خراب ہونے کا خدشہ بڑھ جاتا ہے۔ حمل کے دوران بال گرنے لگیں تو لسوڑے کا رس نکال کر شیمپو میں ملا کر لگانے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، سینے پر زیتون کا تیل لگا کر سونے سے آپ کو برے خواب نہیں آئیں گے۔ آنکھوں میں شہد ڈال دو، بینائی تیز ہو جائے گی۔ معدے کی تیزابیت کا مسئلہ ہو تو فوری علاج کروائیں۔
شوگر اور بلڈ پریشر کنٹرول میں رکھنی ہے تو روزانہ ورزش کریں۔ یادداشت بڑھانے والی چند غذائیں: روزانہ ہر کھانے میں ادرک کا استعمال کریں۔ روزانہ 3 کھجوریں کھانے کا معمول بنا لیں۔ روزانہ بلا ناغہ 3 پستہ بادام کھائیں۔ پودینے کی چٹنی زیادہ استعمال کیا کریں۔ گاجر کا حلوہ بھی ذہانت کے لیے مفید ہے۔ ناظرین، دار چینی گیس کو دور کرتی ہے۔ دار چینی چکنائی کو کم کرتی ہے۔ دار چینی کھانا وقت پر ہضم کرتی ہے، کینسر سے بچاتی ہے۔ دار چینی پیٹ کے درد کو مات دے دیتی ہے۔ دار چینی السر سے نجات دیتی ہے، گلے کی سوزش کو کم کرتی ہے، قوت حافظہ کو بڑھاتی ہے۔ ناظرین، وزن کم کرنا چاہتے ہو تو 3 چیزیں روزانہ کھا لیا کرو: لیمو، بند گوبھی کے پتے اور کھیرے۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں 90% لوگ دانت صاف کرتے وقت ٹوتھ پیسٹ لگانے سے پہلے اپنے ٹوتھ برش کو گیلا کرتے ہیں؟ جو عورت یہ چاہتی ہے کہ اس کی اولاد خوبصورت پیدا ہو، اس کو چاہیے کہ حمل ٹھہرنے کے 3 ماہ بعد اسم مبارک یا مصور کو سوتے وقت 369 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے۔ بچے کی پیدائش تک اس سے پڑھتی رہے۔ انشاءاللہ بچہ یا بچی پیدا ہوگا، وہ نہایت خوبصورت اور صحیح سلامت پیدا ہوگا۔ ناظرین، یاد رکھیں، ماں کا دودھ بچے کی قدرتی غذا ہے اور اس سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ وقت بڑی ظالم چیز ہے، یہ کلائیوں سے گھڑیاں اور چوڑیاں لے جاتا ہے اور جھریاں دے جاتا ہے۔ ناظرین، جو عورت بانجھ ہو 10 دن روزانہ 1000 بار سورہ اخلاص کی تلاوت کرے۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک سموسہ یا رول کو ہضم کرنے کے لیے کم از کم 2.5 کلومیٹر تک بھاگنا ضروری ہوتا ہے؟ ایک تحقیق کے مطابق چینی اور دودھ کے بغیر کافی کا مناسب استعمال دانتوں کو خراب اور کمزور ہونے سے بچاتا ہے۔ بلیک کافی دانتوں پر جراثیم اور گرد کی تہ نہیں جمنے دیتی۔ رات کو سونے سے قبل دودھ پینا مفید ہے، اس سے نیند بہتر ہوتی ہے۔ اگر دودھ میں ہلدی ملا کر پی جائے تو یہ بڑھتی ہوئی عمر کے اثرات کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اگر آپ کو گلے میں خارش ہو تو اپنے کان میں خارش کریں۔ ورزش کرنے سے انسان دبلا نہیں ہوتا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ انسانوں کے پھیپھڑے ایک سائز کے نہیں ہوتے؟ دل کی جگہ بنانے کے لیے دایاں پھیپھڑا بڑا اور بایاں پھیپھڑا چھوٹا ہوتا ہے۔ رزق کو تنگ کر دینے والے کام: بچے ہوئے کھانے کو گندی نالی میں ضائع کرنا، گھر میں پرندوں کے لیے دانہ پانی نہ رکھنا، کمرے کے اندر مکڑی کے جالے کو نہ اتارنا، گھر میں آئی بلی کو مار کر گھر سے بھگانا، گھر میں آئے مہمان سے برا سلوک کرنا، گھر میں عورت کا اونچی آواز میں بات کرنا۔ دوائی کھانے کے فوری بعد کبھی مت لیٹیں۔ پیاز کھانے سے ماہواری صاف آتی ہے اور کبھی درد نہیں ہوتا۔ جن لوگوں کے منہ میں اکثر چھالے بن جاتے ہیں وہ جامن کا استعمال کریں۔ پودینے والی چٹنی کو اپنی زندگی میں شامل کر لو، تھکاوٹ محسوس نہیں ہوگی۔ ہمیشہ کے لیے جوانی چاہتے ہو تو پودینے کا پانی روز پیو۔ مچھروں والے لوشن کے زیادہ استعمال سے بدن میں الرجی کی بیماری ہو جاتی ہے۔ درست کپڑوں کا انتخاب کرنے سے متاثر اور پریشانی سے بچتا ہے۔ بار بار نہانے سے بال کمزور ہو جائیں گے۔ السر کے زخم دور کرنے کے لیے کھجور کھا لیں۔ جزاک اللہ۔